मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगरचे बुत हैं जमात के आस्तीनों में। शायर मशरिक अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह शेर दे इस्लाम द जुरअत तो दे बहादुर पैगाम मिरकईदा शे। अगरचे बुत हैं जमात के आस्तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह। जनाब पेश नमाज आगा दिकाम कदरमनो मशरानो जवानान मिलत जुमला मुसाफिरीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो सोडेर वक्त नास्त हुए जाचिता वे कौमी जरगे के शरीक व दियागा साहब हुक्म तामील के एतासो खिदमत के हाजिर याम कोशिश कौम 2 मिनटों की खपल मुख्तसर यो पैगाम मौला हुसैन आयाम निकदेर अगलल आगा से भगवान दे तफसीली खबर वके दे मारे के करबला फ़लसफ़ा शहादत हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सैयद शुहदा मकसद एराज़ व मकसद सु मौला हुसैन करबला ता आमद चीद पारो अगने से खबर न कौम उलमा बास्ते दूर बोयम स मौला हुसैन दसे हस्ती दे चगा दे आए ततहीर मिसदाक दे अहले बैत दे आया मुबाहले अमली तफसीर दे ओदा अहले बैत ओदा करबला देहा को बातिल पहचान कभी मुता उमारे के करबला दे हुसैनियत व दे यजीदियत मंजा तफरीक खई ओदा करबला दे मुता दर्स रकवी च जालिम चौक दे अगो हमेशा परा मुखालिफत व कोई मजलूम चौक दे वो दे अगो हिमायत व कोई करबला दे हक व बातिलो तमीज़ खई पुकार दे जुमला मोमिनीन व अज़ादारों ना गुजारिश कवम सदे मुहर्रम आयामों के दे मौला हुसैन दे मारे के करबला वो फ़लसफ़ा शहादत हज़रत इमाम सैयद शुहदा हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सही मानो के दे अज़दरे हक अदाशी पुकार दे मुतासो टोल गमगीन वो पुकार दे मुतासो टोल सदाओ पुकार दे मुतासो दे मुहर्रम दे जुलूस तकदस दे मजालिसो दे तकदस सही मानो के एहतरामों को वज़रना अमाला को दो खबरों बांधे इमादा तो सुना ख़ास थे वसरा कौमी हवाले सरा जब गुजारिश वकम अंजुमन हुसैनियत तरफना सद मुहर्रम हवाले सरा डेर ज़्यादा मसरूफियात हुई मजालिस हुई जुलूसुना दी टोले कर में निज़ाम अंदिज़ लिदल दी ओ अंदा वाजदे समू देगा साहब इजाज़त सरा देका मुशरान व तावन सरा यक मुहर्रमुल हराम ना 15 मुहर्रम पूरे अंदरूनी सुरा सरगर्मे दी अंजुमन हुसैनिया सिवाय दे मुहर्रम बंदोबस्त व इंतज़ामातों ना अंदरूनी जरगी दी अगा बटोले मुअत्तलवी ये और ब्यावयम यक मुहर्रम ना 15 मुहर्रम पूरे अंदरूनी सूरह जरगी दी चगा मुसरदाता 4 रजिस्टर्ड करी दी वह के रवान दे अगा वो 15 मुहर्रम पूरे सस्पेंडेड पोजीशन की भी अब मुअत्तलवी वो इंशाल्लाह ज़िंदगी भी मुहर्रम मनाओ को परा ईमानी व मजहबी जज्बे सरा अगन अब इंशाल्लाह दोबारा 16 मुहर्रम ना दा टोलो अंदरूनी जरगो बांधे सूरह कौमी उमूर दी अगवे बांधे दोबारा एक और आगाज़ की गई। दुयम खबरा आवाज़ से चिट्रा को गालिबन दया अज़ादारो दो पारा दे टोलो अज़ादारो ना सूरा जुलूस की शरीक हल्दी यादे दस्तों मुंतज़िमीन दी पाराशिनार मरकज़ी जुलूस या दिक्लू सतोबान सूरा जुलूस सुना की गई आइमो सदर साहब दा रस्तवले दे आज़ादारी कौंसल सदर साहब सो गुजारिश कर दे इल्तिजाई करी दे सो आटोल कौम ना बिल दे सूरा इमू बचे दी जलके अक्सर जुलूस की शरीकी हुई नो अगोता अलाम मावेर कवोए
د عالم خپل تقدس دی وړې کم عمر بچی ماشومان شریک وي بعد خبره نه دی سوشل میډیا دا ور دی خصوصي ویډیو جوړیږي او بیا تاسو کسو فیسبوک باندې دا اپلوډ کیږي او هغه یو څه نیگیټیو اثر لري نو دا ایمو طرف نه یا انجمن حسینیه طرف نه او آزاداری کونسل طرف نه یا دا تاسو نه گزارش ده دستو منتظمینو نه خصوصي طور باندې اکثر کسو جلوس کې لغوټ عمر جل کې یا غوي سره نورې جلوس دستو کې شریک وي او نشانونه رخصتي وي هغه مخکې رواني وي دی باندې بو دیواره سختۍ سره پابندي وي څنګه به جلوس کې دی حواله سره شرکت نه کوي خپل کورونا یا د خواتینو حواله سره بز گزارش وکم خپل محترم او خیاندو میاندو نه مو د پر ډېر محترم وي د مولا حسین کربلا یو درس ده د صبر او د برداشت یو درس رکئی د خواتینو د پاره اولیاء مکرمه هغه پیغام پکار دی د مولا حسین هغه افاق او همگیر پیغام ته پکار دی وکسو ایمو محترم خیاند او میاند جلوس کې یا مجلس کې دسه شرکت ما کوي څه تو خولیا د آزادارو نوي زبلګه دا خبره آداب سره وکم تاسو مونږه خپانه شوي پکار دی صدقی اختیار کو پکار دی موت او چهره باندې د غم د پریشانه اثر وی دا زخپلو ورونو نه جوانانو نه هم انده گزارش کوم او خپلو خیاندو میاندو نه انده اپیل کوم پکار دی څه مجلس ته رسوي د مجلس آداب او خیال وساتلی شي پکار د اپوزیشن کې نه راشوي چې تو خولیا د آزادارو نوي دایمو دوپاره بعد خبره بوي او جلوس کې هم اکثر بے شرکت کول بے سړیو مانس کې تلل یا داسې ځای کې کېناستل څنګه نه تو ستر او پردې مانځه څه حایل نشي کېدای دا کربلا د څه متوته د پردې درس را کړی دی تاسو لګ د کربلا صحیح مانو کې صحیح تاریخ ته لوټ شو اولیاء مکرمه تل زینبیان ویلاړه د مولا حسین شهادت تکسی خوږه پردا نه د تر کړي دا کربلا ده دا د کربلا افاقی او همگیر پیغام ده پکار دې څه کربلا نه انده درس مو تو واخلو او انده درس مو د کربلا رکئی دایما گزارش ده بل یو چټ راغلو ما وختونه خبره وګدې شي اکثر د شبیه خپل یو مقصد ده علامو تو جلوس کې وچته وې د خپل و فلسفه ده یو پیغام لري زل جناب برآمد کو خپل یو پیغام لري یو میسج ده کسا بازارو کې سوای جلوس نه زل جناب ګرځول کورو ته بتلل دا شونه ما کوي انجمن حسینیه طرف نه زپراتا ان کو مزدارو سرا انشاءاللہ ما وہ پرا کوشش بھی سرکار سرا آرمی سرا پولیس سرا ما خبر کړی دی چې ما مزدارو ته هیڅ قسم ته شکایت ما نه ده پکار ته ملو شي انشاءاللہ تاسو به وښوي لیارو کې بازارو کې هیڅ روټوک بنوي کوشش وي چې آزادار خې طریقې سره پرسکون طریقې سره راشي خپل ګاډي کې راشي کوم ځای مقرر دی هلته کوشا او جلوس کې شریک شه تکلیف انشاءاللہ نوي او کڅ قسم ته تکلیف انشاءاللہ متابعدار یو حاضر یو تاسو خدمت لپاره آزادارو خدمت لپاره خو د شیونه ایدی تقدس په مال کول ندی پکار ایدی تقدس خیال باستو څو دنیا ته مولا حسین دغ جلوس نه اغه یزیدیت خلاف دا یو احتجاج ده پکار ده مغان دا سره دا شونمو دنیا ته وخیو وزه اخر کې اپیل وکم څو ټوله کورمینا خپل قوم نه خپل جوانانو مشرانو نه څو محرم کې خپل د محرم تقدس خیال وساتوي سوشل میډیا مناسب استعمال غیر ضروري شونه غیر خبره بجا زنشونو بالکل ضرورت نشته څنګه مو غیر ضروري وچال کو او پکار د محرم کې خلکو ته د مینې د محبت د هوا د ورورولې د امن یو پیغام ورکو هغه خلک څنګه د مجلس نه متنفر دي نه غوړي پکار د موت انداز د سوي څنګه یا رشیدات تو سره مجلس کې کینی او شرکت وکي وزندق زینا ټوله کورمه ته ټوله کورمه عوام ته اهل سنت قوم جوانانو مشرانو ته پیغام ورکوم دعوت ورکوم تر شوي تاسو دغه جلوسو کې دغه مجلسو کې د مولا حسین
शरीक शोए वेले तो मौला हुसैन दे अटोलो दे हुसैन सबका है हुसैन रब का है दाई वो मसलक तो महदूद न दे कसा दगने बादमा मानो से मौला हुसैन ही मुदे दादे आलम इस्लाम दे मौला हुसैन वो गदक दिन इस्लाम बका दो पारा कुर्बानी विरकड़ी दे लका संगी माविली वो तो आगा ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अशार दी शाह अस्त हुसैन बादशाह अस्त हुसैन दीन हस्त हुसैन दीन फना हस्त हुसैन सरदाद नदाद दस्त दर दस्त यजीद हका के बिनाए ला इलाह हस्त हुसैन दा हुसैन वो दीदे ए दगे कलिमे बुनियाद के खलो अंदा हुसैन दे सदा हकीकी मनो के दे मौला हुसैन शख्सियत व हैसियत नवाज़े रसूल से रब न दे दादी दग दीन हकीकी वारिस दे ज़ता सुना इजाज़त गोड़म ज़ता सुना अंदी पैगाम सरा इजाज़त गोड़म ताउन अपील कौम मशरानोना स्पिंगिरोना इमा साबिका सेक्टिस हजरात गुजारिश वो कौम मजलिसों के जुलूसों के पुकार दे शरीक होए कुलू क्या पुकार स्पिंगिर मशरान शरीक भी जवानानो सरा मरकजी जुलूस के हम अटोलो दोपारा दावत स्पिंगिर मशरान रचोए मजलिस के शिरकत का होए जुलूस के शिरकत का होए इतासो वाजना इतासो स्पिनो गिरो वाजना भी जुलूस पलियो जिना तुयो हुसन बुवी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा काम दा मिलत हमेशा पर आबाद शाद वलरा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।